अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। ये 1973 की बात है। अरबों और इसराइल के दरमियान जंग छिड़ने को थी। ऐसे में एक अमरीकी सेनेटर एक बहुत ही अहम काम के सिलसिले में इसराइल आया। वो अमेरिका की असला कमेटी का सरबराह था। इसे फौरन उस वक्त की इसराइल के वजीर आजम गोल्डा मायर के पास ले जाया गया। गोल्डा मायर ने एक घरेलू औरत की मानद सेनेटर का इस्तकबाल किया और इसे अपने किचन में ले गई। यहाँ इसने अमरीकी सेनेटर को एक छोटी सी डाइनिंग टेबल के पास कुर्सी पर बिठाकर चूल्हे पर चाय के लिए पानी रख दिया और खुद भी वहां आकर बैठ गई। इसके बाद इसने इस अमरीकी सेनेटर से हथियारों, मिसाइलों और तोपों की सौदेबाजी शुरू कर दी। अभी इसके बारे में भाव ताव जारी था कि इससे चाय पकने की खुशबू आई। वो खामोशी से उठी और चाय 2 प्यालियों में अंडेली। एक प्याली सेनेटर के सामने रख दी और दूसरी गेट पर खड़े अमरीकी गार्ड को थमा दी और अमरीकी सेनेटर से इसकी दोबारा गुफ्तगू शुरू हो गई। चंद लम्हों की गुफ्तो शनीद और भावताओं के बाद आखिरकार इनके दरमियान शरायत तय पा गई। इसके बाद गोल्डा मायर उठी, प्यालियां समेटी और इन्हें धोकर वापस सेनेटर की तरफ पलटी और बोली, मुझे ये सौदा मंजूर है। आप तहरीरी मुआहदे के लिए अपना सेक्रेटरी मेरे सेक्रेटरी के पास भिजवा दीजिए ताकि हम इस डील को फाइनल कर सकें। याद रहे कि ये वो वक्त है जब इसराइल इक्तसादी बुरान का शिकार था, लेकिन गोल्डा मायर ने कितनी सादगी से इसराइल की तारीख में असले की खरीदारी का इतना बड़ा सौदा कर डाला। हैरत की बात तो यह है कि खुद इसराइली काबीना ने इस भारी सौदे को रद्द कर दिया। इसराइली काबीना का मौकफ था कि इस खरीदारी के बाद इसराइली कौम को कई बरसों तक दिन में एक वक्त का खाना मुश्किल से नसीब होगा, क्योंकि अगर वो तमाम पैसा इस असले को खरीदने पर लगा देंगे तो फिर खाएंगे क्या। गोल्डा मायर ने तहम्मुल के साथ काबीना अरकान का मौकफ सुना और जवाब दिया, आप लोगों का खदशा दुरुस्त है, लेकिन अगर हम ये जंग जीत गए और हमने अरबों को पिसपाई पर मजबूर कर दिया तो तारीख हमें फातेह करार देगी। और जब तारीख किसी कौम को फातेह करार दे देती है तो वो ये भूल जाती है कि जंग के दौरान इस फातेह कौम ने कितने अंडे खाए थे, वो रोजाना कितनी बार खाना खाया करते थे, इनके दस्तरखान पर शहद, मक्खन, जैम था या नहीं, इनके जूतों में कितने सुराख थे, इनकी तलवारों के नाम फटे पुराने थे। याद रखिए कि फातेह सिर्फ फातेह होता है। गोल्डा मायर की दलील में वजन था, लिहाजा इसराइली काबीना को इस सौदे की मंजूरी देना पड़ी और आने वाले वक्त ने यह साबित कर दिया कि गोल्डा मायर का इकदाम बिल्कुल दुरुस्त था, क्योंकि इसके बाद अरब दुनिया ने देखा कि इसी असले और जहाजों से यहूदी अरबों के दरवाजों पर दस्तक दे रहे थे। जंग के एक अरसा बाद वाशिंगटन पोस्ट के नुमाइंदे ने गोल्डा मायर का इंटरव्यू लिया और इनसे सवाल किया कि अमरीकी असला खरीदने के लिए आपके ज़हन में जो दलील मौजूद थी वो फौरन से खुद आपके ज़हन में आई थी या फिर आपने पहले से इसके बारे में हिकमत अमली तैयार कर रखी थी। गोल्डा मायर ने इस पर जो जवाब दिया वो चौंका देने वाला था। वो बोली कि मैंने ये इस्तदलाल अपने दुश्मनों यानी मुसलमानों के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिया है, क्योंकि जब मैं एक तालिब इल्म थी तो मुख्तलिफ मज़ाहिब का मुवाज़ना करना मेरा पसंदीदा मौजू था। इन्हीं दिनों के अंदर मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की कहानी पढ़ी। एक किताब में इनके बारे में लिखा था कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो उनके घर में इतनी भी रकम नहीं थी कि चिराग जलाने के लिए तेल खरीद सकें, लेकिन इस वक्त भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे की दीवारों पर 9 या 7 तलवारें लटक रही थीं। मैंने जब ये वाकया पढ़ा तो सोचा कि दुनिया में इस वक्त कितने लोग होंगे जो मुसलमानों की पहली रियासत की कमजोर इक्तिसादी हालत के बारे में जानते होंगे, लेकिन आज मुसलमान आधी दुनिया के फातेह हैं और ये बात पूरी दुनिया जानती है। यानी मुसलमानों ने इस मुफलिसी की हालत में भी आधी दुनिया को फदा किया। लिहाजा मैंने फैसला किया कि अगर मुझे और मेरी कौम को बरसों भी भूखा रहना पड़े, पक्के मकानों की बजाय हमें खेमों में जिंदगी बसर क्यों ना करनी पड़े, तो भी हम असला खरीदेंगे और खुद को मजबूत साबित करेंगे ताकि हम भी फातेह होने का एजाज हासिल कर सकें। गोल्डा मायर ने इस हकीकत से तो पर्दा उठा दिया, लेकिन साथ ही इस इंटरव्यू लेने वाले से दरखास्त की कि इस बात को ऑफ द रिकॉर्ड रखा जाए, यानी इंटरव्यू का यह हिस्सा शाया न किया जाए, क्योंकि इसकी एक वजह तो ये थी कि मुसलमानों के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने से जहाँ एक तरफ इसकी कौम इसके खिलाफ हो सकती थी, वहाँ दूसरी तरफ पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों के मौकफ को भी मजीद ताकत मिलती। लिहाजा वाशिंगटन पोस्ट के नुमाइंदे ने इंटरव्यू का यह हिस्सा कट कर दिया। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता रहा, यहाँ तक कि गोल्डा मायर इंतकाल कर गई और इसका इंटरव्यू लेने वाले नुमाइंदे ने भी सहाफत छोड़ दी। इसी दौरान एक और नामा निगार अमेरिका के 20 बड़े सहाफियों के इंटरव्यू लेने में मसरूफ था। सो ये सहाफी उसी सहाफी का इंटरव्यू लेने के लिए पहुंचा जिसने वाशिंगटन पोस्ट के नुमाइंदे की हैसियत से गोल्डा मायर का इंटरव्यू लिया था। इस इंटरव्यू के अंदर इसने गोल्डा मायर का वाकया बयान कर दिया जो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक था। इसने कहा कि अब ये वाकया बयान करने में इसे कोई शर्मिंदगी महसूस नहीं हो रही, क्योंकि मैंने इस इंटरव्यू के बाद जब तारीख इस्लाम का मुताला किया तो मैं अरब बुद्दुओं की जंगी हिकमत अमलियां देखकर हैरान रह गया।
کیونکہ مجھے معلوم ہوا کہ وہ طارق بن زیاد جس نے جبل الطارق کے راستے اسپین کو فتح کیا تھا، اس کی فوج کے آدھے سے زیادہ مجاہدوں کے پاس پورا لباس بھی نہیں تھا۔ وہ 72 گھنٹے کے بعد ایک گلاس پانی اور سوکھی روٹی کے چند ٹکڑوں پر گزارا کرتے تھے، اور یہی وہ موقع تھا جب میں گولڈا مائرا کی اس بات سے متفق ہوا کہ تاریخ صرف فتوحات گنتی ہے، دسترخوان پر پڑے انڈے، جیم اور مکھن وغیرہ کو نہیں۔ اس صحافی کا بیان جب کتابی شکل میں شائع ہوا تب دنیا کو اس حقیقت کا پتہ چلا۔ یہ حیرت انگیز واقعہ تاریخ کے دریچوں سے جھانک جھانک کر دنیا بھر کے مسلمانوں کو جھنجھوڑ رہا ہے، بیداری کا درس دیتے ہوئے میں سمجھا رہا ہے کہ پیوند لگے کپڑوں اور پھٹے ہوئے جوتوں والے گلا بان آج سے 1400 سال پہلے اس دنیا کے حکمران کیسے بنے، ان کی ننگی تلواروں نے کیسے 4 براعظم فتح کیے، ان کے عالی شان محلات، باغات، زرق برق لباس، ریشم و کم خواب کی آرام گاہیں، سونے چاندی ہیرے اور جواہرات سے بھری تجوریاں، خوش ذائقہ کھانوں کے انبار اور سکوں کی چنکاریں اگر ان کو بچا سکتی تو پھر چنگیز خان کے پوتے ہلاکو خان کی فوج بغداد کو رونتی ہوئی معتصم باللہ کے محل تک کبھی نہ پہنچ پاتی۔ اسلامی تاریخ کا یہ بہت ہی عبرتناک منظر تھا جب معتصم باللہ زنجیروں اور بیڑیوں میں جکڑا ہوا ہلاکو خان کے سامنے کھڑا تھا۔ کھانے کا وقت آیا تو ہلاکو خان نے خود ایک سادہ برتن میں کھانا کھایا اور خلیفہ کے سامنے سونے کی تشتریوں میں ہیرے اور جواہرات رکھ کر کہا، یہ تمہارا سونا چاندی ہے جو تم جمع کرتے تھے، اب کھاؤ اسے۔ اور معتصم باللہ بیچارگی اور بے بسی کی تصویر بنے کہنے لگا کہ میں سونا کیسے کھاؤں؟ ہلاکو نے فوراً کہا، پھر تم نے یہ سونا اور چاندی جمع کیوں کیا تھا؟ وہ مسلمان جسے اس کا دین ہتھیار بنانے اور گھوڑے پالنے کی ترغیب دیتا تھا، اس کے پاس اس کا کچھ جواب نہیں تھا۔ ہلاکو خان نے نظریں گھما کر محل کی جالیاں اور ان کے مضبوط دروازوں کو دیکھا اور سوال کیا کہ تم نے ان جالیوں کو پگھلا کر ان سے تیر کیوں نہ بنائے؟ تم نے یہ ہیرے جواہرات جمع کرنے کے بجائے اپنے سپاہیوں کو رقم کیوں نہ دی تاکہ وہ جام بازی اور دلیری سے کم از کم میری فوج کا مقابلہ تو کرتے؟ لیکن خلیفہ نے جواب دیا، اللہ کی یہی مرضی تھی۔ ہلاکو خان نے کڑک دار لہجے میں کہا کہ اب جو تمہارے ساتھ ہوگا وہ بھی اللہ کی مرضی ہوگی۔ یہ کہہ کر اس نے ایک مخصوص لباس کے اندر معتصم باللہ کو لپیٹ کر گھوڑوں کی ٹاپوں تلے رون دیا۔ اس کے بعد اس نے بغداد کو قبرستان بنا دیا۔ ہلاکو خان نے کہا کہ میں نے آج بغداد کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا ہے، کیونکہ بغداد اس وقت مسلمانوں کی خلافت کا مرکز تھا۔ اس نے کہا کہ اب دنیا کی کوئی بھی طاقت اسے پہلے والا بغداد کبھی بھی نہیں بنا سکے گی، لہٰذا اس نے بغداد کے اندر خون کی ندیاں بہا دیں، کیونکہ تاریخ تو صرف فتوحات گنتی ہے، محل، لباس، ہیرے جواہرات، لذیذ کھانے نہیں۔ اگر ہم مسلمان ذرا بھی عقل و شعور سے کام لیتے تو برِ صغیر کے اندر مغلیہ سلطنت کا سورج کبھی غروب نہ ہوتا، کیونکہ جب یورپ کے چپے چپے پر تجربہ گائیں اور تحقیقی مراکز قائم ہو رہے تھے تب مغل سلطنت کا ایک شہنشاہ اپنی دولت کا سہارا لے کر اپنی محبت کی یاد میں تاج محل بنوا رہا تھا۔ جب مغرب کے اندر علم و فنون اونچائی پر تھا تب مسلمانوں کی طرف تان سین جیسے گویے موسیقی کے نئے نئے راگ ایجاد کر رہے تھے۔ جب انگریزوں، فرانسیسیوں اور پرتگالیوں کے بحری بیڑے برِ صغیر کے اندر داخل ہو رہے تھے تب ہمارے آبا و اجداد شباب و کباب کی محفلوں کے اندر مدہوش پڑے تھے۔ یعنی یوں کہیں کہ عیش پرستی نے مسلمانوں کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ ہمارا بوسیدہ اور دیمک زدہ نظام بکھر گیا، کیونکہ تاریخ کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ حکمرانوں کی تجوریاں بھری ہوئی ہیں یا خالی، شہنشاہوں کے تاج میں ہیرے جڑے ہوئے ہیں یا نہیں، شاہی درباروں کے اندر خوشامدیوں، مراسیوں، طبلہ نوازوں اور وظیفہ خوروں شہروں کا جرمٹ ہے یا نہیں۔ یاد رکھیے کہ تاریخ کو صرف اور صرف کامیابی سے غرض ہوتی ہے، تاریخ کوئی بہانے قبول نہیں کرتی۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک یہودی عورت نے تو سبق حاصل کر لیا لیکن مسلمانوں کو اس سے سبق نہ ملا، اور وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا علم حاصل کرنے کی بجائے صرف دولت کو جمع کرنے اور فضولیات میں مگن رہے، اور اسی لیے زوال ہم مسلمانوں کا مقدر بنا۔ تاریخ واقعی بڑی بے رحم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کو ملا تو اسے لائک کیجئے اور دوستوں کے ساتھ بھی اس انفارمیشن کو ضرور شیئر کیجئے۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔